सिक्योरिटी फोर्सेस का पेशावर के इलाके हसन खेल में अमन दुश्मनों के खिलाफ ऑपरेशन, 2 दहशतगर्द हलाक, 2 जख्मी। ISPR के मुताबिक मारे गए दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों और शहरों के कत्लेआम में मुलविस थे। मारे गए दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद बरामद। के खिलाफ खड़ा होगा, उससे मुज़ाकरात नहीं होंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा GHQ जिन्ना हाउस पर हमला करने पर कोई मुआफ़ी नहीं दे सकता। फॉर्मेशन कमांडर्स मीटिंग में जिस मौक़िफ़ का इजहार किया वो हर पाकिस्तानी का मौक़िफ़ है। सानिया 9 मई में मुलविस अनासर के लिए कोई रियायत मुनासिब नहीं। चीनी इंजीनियर्स पर हमले के मुल्ज़िमान तक पहुँच चुके हैं। चीनी शहरियों पर हमलों में मुलविस लोगों बारे अफगान हुकाम को एतमाद में लिया जाएगा। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का जस्टिस अतर मिनल्ला के बयान पर तबसरे से गुरेज। कहा जस्टिस अतर मिनल्ला ने वज़ीर-ए-आज़म को जो जवाब दिया इस पर वज़ीर-ए-आज़म से पूछें। बाद में मारगिला की पहाड़ियों पर फिर आग भड़क उठी। पाक बहरिया के फायर फाइटर्स, 4 फायर टेंडर्स और 2 वाटर बाउजर सिविल इंतजामिया और दीगर इदारों के साथ आग बुझाने में मसरूफ। मरी के इलाके अंगूरी जंगल में आतिशज़दगी, इंतजामिया और रेस्क्यू टीमें का ऑपरेशन। तर्जमान PDMA के मुताबिक अंगूरी जंगल में 76% आग पर काबू पाया जा चुका। रात गए अटक में काला चटा पहाड़ पर लगने वाली आग पर काबू पाने के लिए भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। तेज हवा और गर्म मौसम की वजह से काफी एरिया अपनी लपेट में ले लिया गया। वाक़ई हुकूमत ने PTI को 8 जून के जलसे की इजाज़त दे दी। जिला इंतजामिया ने NOC जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक PTI को 39 शराइत के साथ जलसे की इजाज़त दी गई। जलसा मुकर्ररा वक्त पर ख़त्म करना होगा। जलसे के दौरान रियासत के खिलाफ नारेबाजी तकरीर की इजाज़त नहीं होगी। सिक्योरिटी की जिम्मेदारी तहरीक इंसाफ पर आयद होगी। हल्लड़बाजी की इजाज़त नहीं होगी। सरकारी अमलाक को नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा। PTI को रवात में जलसे की इजाज़त दी गई। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास तलब कर लिया गया। इस्लामाबाद में जलसे के मकाम के तयन पर भी मुशावरत होगी। बानी PTI के ट्विटर अकाउंट पर मुतनाज़ा ट्वीट का मामला ज़ेर गौर आएगा। नेशनल पार्टी ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान से इत्तेहाद के लिए मोहलत मांग ली। तहरीक तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान के क़यादत ने नेशनल पार्टी के सरबराह डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच से मुलाकात की। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल पर गुफ्तगू। मुलाकात में बलूचिस्तान की सूरत-ए-हाल पर भी तबादला ख्याल। तहरीक तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान की जानिब से इत्तेहाद की पेशकश पर अब्दुल मालिक बलोच ने कहा इत्तेहाद में शमूलियत बारे पार्टी की मरकजी कमेटी में बात रखी जाएगी। जो फैसला हुआ तहरीक इंसाफ को आगाह कर दिया जाएगा। असद कैसर ने कहा हमारा एक नुकाती एजेंडा है। हम मुल्क में आइन की हुक्मरानी चाहते हैं। मुल्क में पार्लियामेंट को बालादस्त करना होगा। अदलिया के खिलाफ एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जा रही है। इंतखाबात में कामयाब होने वाली हकीकी क़यादत को पार्लियामेंट में लाना होगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान का कहना है मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी कायम न हुई तो ये मुल्क नहीं चल सकेगा। हमारी जद्दोजहद मुल्क में हकीकी आज़ादी तक जारी रहेगी। सियासत मुखालिफ ट्वीट। बानी PTI ने FIA तफ्तीशी टीम से फौरी मुलाकात से इनकार कर दिया। किसी भी सवाल का जवाब वकला की मौजूदगी में दूंगा। बानी PTI का तफ्तीशी टीम को जवाब। FIA टीम ने बानी चेयरमैन का मौक़िफ़ तहरीरी तौर पर हासिल कर लिया। FIA टीम रियासत मुखालिफ वीडियो की तशहीर पर तफ्तीश कर रही है। टीम बानी चेयरमैन से एक्सपर्ट शेयर वीडियो से मुतालिक तफ्तीश करने अडियाला जेल गई थी। PTI बिल्कुल काबिल एतबार नहीं। इनके अपने लोग एतबार नहीं करते। ख्वाजा से आर्मी चीफ और इदारे से मुतालिक जिस किस्म की गुफ्तगू करते हैं वो सरासर गद्दारी और मुल्क दुश्मनी पर मबनी होती है। सियासत में जिनको इन्होंने गाली दी उनको सीने से लगाया, जिनको सीने से लगाया उनको गाली दी। अगर मुज़ाकरात की बात करते हैं तो सिर्फ आर्मी चीफ और DGI से मुज़ाकरात की बात करते हैं। PTI के मौलाना फजल रहमान के साथ आज मुज़ाकरात जायज़ हैं। कल वो मुज़ाकरात हराम थे। अपने मफादात के तहत हराम और हलाल की तमीज़ करना इससे बड़ी खुदगर्जी सियासत कोई नहीं हो सकती। मलिक रियाज से 190 मिलियन पाउंड के किस्से से मुतालिक बानी PTI के 6 काबीना मेंबर्स ने गवाही दी। बानी PTI को अपने ट्विटर हैंडल से शेयर होने वाली वीडियो का इल्म नहीं। PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कुछ गलत फहमी पैदा हुई जो आइंदा नहीं होगी। बानी PTI के ट्विटर से वही चीज़ शेयर होगी जिसका इन्हें इल्म हो। बानी PTI पर गद्दारी का मुकदमा बनाने की तमाम कोशिशें नाकाम होंगी। इस केस में आपकी दाल नहीं गलेगी। अडियाला जेल के बाहर अलीमा खान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा हमारी बर्दाश्त अब खत्म होती जा रही है। चीफ जस्टिस से मुतालबा है 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनाएं। हमारा खानदान ये सब तमाशे अब नहीं देखेगा। जो मर्जी कर लें, बानी PTI ने कोई डील नहीं करनी। PTI रहनुमाओं की मुश्किलात में मजीद इजाफा। थाना रमना में दर्ज मुकदमे से गैर हाजिर मुल्ज़िमान के वारंट गिरफ्तारी जारी। बानी PTI समेत तमाम मुल्ज़िमान को 28 जून को अदालत में पेश करने का हुक्म। बानी PTI की पेशी की रोककार भी जारी। मुराद सईद, हमाद अज़हर, फरूख हबीब, हसन न्याजी
اور دیگر کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے مسلسل عدم حاضری پر وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے کیس پر سماعت کے لیے فل کورٹ تشکیل۔ 13 رکنی فل کورٹ بینچ کے سربراہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہوں گے۔ سنی اتحاد کونسل کی درخواست پر سماعت 3 جون کو ہوگی۔ جسٹس مسرت ہلالی علالت کے باعث بینچ کا حصہ نہیں ہوں گی۔ سپریم کورٹ نے گزشتہ سماعت پر حکومتی اتحاد کو دی گئی اضافی نشستیں معطل کر دی تھیں۔ ترامیم کا عدم قرار دینے کے خلاف حکومتی اپیلوں پر سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ 6 جون کو سماعت کرے گا۔ جسٹس امین الدین، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس حسن اظہر رضوی بینچ کا حصہ ہوں گے۔ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق الیکشن کمیشن کا بڑا فیصلہ۔ وفاقی دارالحکومت میں بلدیاتی حلقہ بندیاں کرنے کا اعلان۔ بلدیاتی حلقہ بندیاں 7ویں مردم شماری رپورٹ کے مطابق ہوں گی۔ شہر میں 125 یونین کونسلز کی حلقہ بندیاں کی جائیں گی۔ اسلام آباد کی بلدیاتی حلقہ بندیوں کا شیڈیول آج جاری ہونے کا امکان۔ حلقہ بندیاں 23 جولائی کو فائنل ہوں گی۔ پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے بڑا ریلیف۔ بجلی نرخوں میں اضافے کی تجویز مسترد۔ 200 یونٹ استعمال کرنے والوں کے لیے سبسڈی حکومت برداشت کرے گی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی 200 یونٹس استعمال کرنے والوں کے لیے ٹیرف میں اضافہ نہ کرنے کی ہدایت۔ ذرائع پاور ڈویژن کا کہنا ہے تقریباً 2 کروڑ پروٹیکٹڈ صارفین کو بجٹ میں بجلی نرخوں میں سبسڈی فراہم کی جائے گی۔ بڑے صارفین کے لیے بجلی ٹیرف میں اضافہ نئے مالی سال کے پہلے ماہ سے کیا جائے گا۔ پروٹیکٹڈ صارفین کو رواں مالی سال کے اختتام تک 160 ارب روپے سبسڈی فراہم کی جائے گی۔ وفاق اور صوبوں کا ترقیاتی بجٹ 2709 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز۔ سالانہ پلان کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس میں پی ایس ڈی پی کی مد میں 1221 ارب روپے، انفراسٹرکچر کے لیے 877 ارب روپے، انرجی کے ترقیاتی پروگرامز کے لیے 378 ارب روپے، ٹرانسپورٹ اینڈ کمیونیکیشن کے لیے 173 ارب روپے، واٹر ریسورسز کے لیے 284 ارب روپے اور فزیکل پلاننگ اینڈ ہاؤسنگ کے لیے 42 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز دی گئی۔ پلاننگ کمیشن نے سوشل سیکٹر کے لیے مجموعی طور پر 83 ارب روپے، ہیلتھ کے لیے 17 ارب اور تعلیم کے لیے 32 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز دی۔ ایس ڈی جیز کے لیے کوئی بجٹ مختص نہیں کیا۔ آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے 51 ارب روپے اور ضم شدہ اضلاع کے لیے 57 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز دی گئی۔ قیادت کی دعوت پر چین کا 4 روزہ دورہ کریں گے۔ دورے کے دوران مختلف معاہدوں پر بھی دستخط کیے جائیں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی نیوز بریفنگ۔ کہا وزیر اعظم اپنے دورے میں چینی صدر اور وفود سے ملاقاتیں کریں گے۔ دورے کے دوران سی پیک کے حوالے سے بھی تفصیلی بات چیت ہوگی۔ عام انتخابات 4 جولائی کو ہوں گے۔ انتخابات کے بعد نئی پارلیمنٹ کا اجلاس 9 جولائی کو بلایا جائے گا۔ اجلاس میں نئے اسپیکر کا انتخاب اور اراکین کی حلف برداری ہوگی۔ نئی پارلیمنٹ سے بادشاہ کا خطاب 17 جولائی 2014۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جعل سازی مہنگی پڑ گئی۔ ٹرمپ 34 جعلی کاروباری ریکارڈ کے جرم میں قصوروار قرار۔ عدالتی حکم کے مطابق 11 جولائی کو ٹرمپ کی سزا کا اعلان کیا جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ پر الزامات $130,000 کی ادائیگی سے متعلق تھے۔ رقم فلمی اداکارہ کو ادا کی گئی تھی۔ امریکی تاریخ میں پہلی بار کسی سابق صدر کو جرم ثابت ہونے پر سزا سنائی جائے گی۔ ٹرمپ نے اپنے خلاف فیصلے کا ذمہ دار بائیڈن انتظامیہ کو قرار دے دیا۔ جوری پر بھی تنقید۔ کہا مقدمہ جعلی ہے، میں بالکل بے قصور ہوں، معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا، ملک جہنم بن گیا، جیت تک جنگ جاری رکھیں گے۔ ملک بھر میں قیامت خیز گرمی جاری۔ دادو اور جیکب آباد میں درجہ حرارت 51 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا۔ موہنجو اور نواب شاہ میں درجہ حرارت 49 ڈگری، خیرپور اور لاڑکانہ میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ کراچی میں درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بھی موسم شدید گرم۔ لسبیلا میں درجہ حرارت 50، سبی اور تربت میں 49 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ صوبہ پنجاب کے شہروں رحیم یار خان، قصور اور بھکر میں پارہ 47 ڈگری، دیگر میدانی علاقوں میں درجہ حرارت 46 ڈگری کو چھو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹوہار، شمال مشرقی پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کا امکان۔ ٹیم کا دورہ برطانیہ مکمل۔ ٹیم 2 گروپس میں لندن سے امریکہ کے شہر ڈیلس کے لیے روانہ۔ پاکستان کرکٹ ٹیم ICC T20 ورلڈ کپ میں اپنا پہلا میچ 6 جون کو امریکہ کے خلاف ڈیلس میں کھیلے گی۔